हेलो सभी सोशल मीडिया को मेरा प्रणाम। हमारी सोशल मीडिया फैमिली को मेरा बार बार प्रणाम और सब छोटों को ढेर सारा प्यार। एक दिन हमारी एक बहन ने फ़ोन किया। कई सालों की बात हो गई। बहन के 2 बच्चे भी थे छोटे छोटे, और बहन से ऐसी बातें होते होते भरे पूरे परिवार में बहन हंसी खुशी रहती हैं। तो बातों ही बातों में उन्होंने बोला कि मैं घर की सारी जिम्मेदारियां निभाती हूँ, सब कुछ करती हूँ, बड़ा सा परिवार है, सबका देखभाल करती हूँ और सब खुश भी रहते हैं, लेकिन मेरी सासू माँ कभी कभी मुझे गुस्सा दिला देती हैं। तो मैं बोली क्या बोलती हैं आपकी सासू माँ? तो उन्होंने कहा कि मेरी सासू माँ जब किसी भी बात पे नाराज़ होंगी, गुस्सा किसी का भी हो, तो मुझे बोलती हैं तू नालायक है। तो मैं बोली कि फिर आप क्या करते हो? फिर बोली मुझे गुस्सा आ जाता है, जवाब तो नहीं देती हूँ, लेकिन मैं 2-3 घंटे अपनी सास से बात नहीं करती हूँ। मैं बोली उसके बाद तो बात बढ़ जाती होगी। बोली हाँ, सासू मेरी फिर गुस्सा होती हैं कि ज़रा सा बोल दिया तो मुंह फुला के बैठ गई, क्या मैं इतना भी नहीं बोल सकती हूँ? और फिर 2-3 घंटे बाद मैं खुद ही शांत हो जाती हूँ। और उनका ये सालों से चला आ रहा है। और जब उनको मालूम है कि नालायक बोलने से मुझे गुस्सा आता है, मैं बोलती भी हूँ, मैं सब काम करती हूँ, सारी जिम्मेदारियाँ निभाती हूँ, फिर भी आप मुझे नालायक क्यों बोलते हो? तो बोलती मेरी आदत पड़ गई है। तो मैंने उस बहन को समझाया। मैं बोला आपकी बात जब तुम्हें नालायक बोले ना, तो जाके उनके गले लग जाओ और उनको बोलो कि माँ मैं जैसी भी हूँ, लायक हूँ, नालायक हूँ, आपकी बहू हूँ। अब तो मुझे आपके ही साथ जीवन बिताना है, तो मुझे जैसी भी हूँ एक्सेप्ट किया कर लो। नालायक शब्द मुझे नहीं अच्छा लगता है, आप और कुछ बोलो, लेकिन अब तो मैं नालायक ही सही रहूँगी आपके साथ ही, और आपको मुझे झेलना पड़ेगा। और वो बहन ने वैसा ही किया। 2-3 दिन बाद फिर किसी बात पे सास ने नालायक बोल दिया। बहन बताती है कि मुझे आपकी बात याद आई और मैं गई और उनके गले में लग गई, और मैंने बोला जैसी भी हूँ तुम्हारी हूँ, अब तो तुम्हें मुझे झेलना ही पड़ेगा, लेकिन आप नालायक बोलते हो तो मुझे थोड़ा गुस्सा आ जाता है, बाकी तो जैसी भी हूँ तुम्हारी हूँ, लायक हूँ नालायक हूँ, अब तो रहूँगी तुम्हारे ही साथ। वो सासू माँ इतनी खुश हो गई कि इतनी तारीफ़ करने लगी कि जितनी तारीफ़ कभी नहीं किया था। बोलती तू न होती तो मैं खाने को मर जाती, तुम्हारी जैसी बहू भगवान सबको दे, मैं किस्मत वाली हूँ, मुझे तुम्हारी जैसी बहू मिली। तुम्हें नालायक सबसे तकलीफ़ है, आज के बाद मैं नहीं बोलूँगी। और वो सास बहू में अंडरस्टैंडिंग तो थी, लेकिन वो सासू माँ ने कोशिश कर करके वो शब्द बोलना छोड़ दिया। अब बात यहाँ यही आती है कि कौन बड़ा हुआ, सास बड़ी हुई बहू बड़ी हुई? एक्चुअली जब बेटियों की शादी होती है तो दोनों तरफ से मजबूत रहती है। लड़की को रहता है कि मैं अपना माँ बाप छोड़ के ससुराल आ रही हूँ, तो मेरी हिसाब से सब होना चाहिए, मेरी इज्जत होनी चाहिए, मुझे कोई कुछ नहीं बोलना चाहिए। और सास को रहता है कि मैंने इतना तप त्याग से घर बनाया, गृहस्थी बनाई, बेटे को तप त्याग से पढ़ा लिखा के आज इस काबिल बनाया, तो मेरी बहू आएगी तो मेरी बात मानेगी। दोनों अपनी जगह सही हैं, लेकिन यहाँ समर्पित होने की जहाँ बात आती है, वहाँ एक समर्पण पूरे परिवार को खुशियों से भर देता है। मैं अपना ही एग्जाम्पल रखूँगी। ऐसे ही एक बार मेरी सासू माँ कुछ काम मुझे बोली,
اور میں باقی کام نپٹانے کے چکر میں وہ کام نہیں کیا۔ 2 بار انہوں نے بولا، میں بولی اماں کرتی ہوں 2 منٹ، کچھ کر رہی تھی۔ اماں نے خود سے گئے اور گیس پہ وہ دودھ کا بوتل ہوتا ہے، بچی چھوٹی تھی اس کے لیے دودھ چاہیے تھا۔ بچی ماں کی جان تھے، میری ساس کی جان ہے بچے، تو انہوں نے دودھ کا بوتل ابالنے لگی تو میرے دل کو دکھ ہو گیا۔ میں دوڑ کے گئی تو بولتی اب کیوں آئی، اب تو میں ابال لیتی ہوں۔ تو میں نے کہا اماں چھما، میں ہنسنے لگی۔ میں ہنس دی تو اماں کو غصہ آ گیا۔ اماں بولی میں سیدھی ہوں، اس کا فائدہ اٹھاتی ہو، میری بات تب کرو گی جب تمہارے سارے کام پورے ہو جائیں گے۔ اماں ایسا غصے میں بولنے لگی تو میں گئی اور اماں کا کندھا پکڑی، کان کے پاس منہ لے گئی اور ایک بار اماں کو گول گول گھمایا اور میں نے بولا اماں میں تمہارے ایک بیٹے کی گرہستی بسا دی ہوں، تم کو 2 بچے تمہاری گود میں 2 ناتی پوتے دے دی ہوں، تمہارے بیٹے کے گھر کو ہنسی خوشی سے بسا دیا ہے، پھر بھی آپ مجھ سے غصہ ہو رہے ہو اتنی پیاری بہو پا کے۔ اور میری ساس ہنسنے لگی، بولتی وہ بات تو ہے ہی، لیکن تو اپنے بچوں کا دھیان نہیں رکھتی ہے۔ باتیں ہم بڑھا بھی سکتے ہیں اور باتوں کو ہم بہت پیار سے ایکسیپٹ کر سکتے ہیں۔ پہلے کے زمانے میں یہی ہوا کرتا تھا۔ سنسکار ہے کیا؟ سنسکار یہی تو ہے، ہم ساس بہو کو رہنا ایک ہی گھر میں ہے تو کیوں نہ ہم ایک دوسرے کا دل جیت کے رہیں؟ کیوں ایگو دکھانے کا، کیوں اپنے آپ کو بڑا کرنے کا کہ میں پڑھی لکھی ہوں، میں ایسے گھر سے، ارے ماں سے بڑا کوئی نہیں ہوتا، ماں سے بڑی کوئی ڈگری بھی نہیں ہوتی۔ آج کل کے بچے تو ڈگریوں کا بھی دوش دیتے ہیں، بہویں آتی ہیں تو میں پڑھی لکھی ہوں، میں پڑھی، ارے پڑھی لکھی ہو، کتابی گیان زندگی میں کام نہیں آتا ہے۔ زندگی میں جہاں پیار ہے نا، اگر آپ نے پیار دینا اور پیار لینا نہیں سیکھا ہے نا تو کتابی گیان سے کچھ نہیں ہوتا۔ پیسے تو کما سکتے ہو، رشتے نہیں کما سکتے ہو۔ ایسے گرہست جیون میں بھی ہوتا ہے، اور کبھی کبھی تو کچھ پریواروں میں ایسا ہو جاتا ہے کہ بیچارہ بیٹا پھنس جاتا ہے ڈھولک کے جیسے۔ میرے پتا جی ایک کہاوت کہتے تھے کہ بیاہ نہیں ہے بیادھی ہے، سکو تو چلو بچائے، پیر میں بیڑیا پڑ گئی ڈھول بجائے بجائے۔ اپنے اوپر وہ کہتے تھے، کیونکہ پتنی بھی پیاری ہوتی ہے، بیوی بھی پیاری ہوتی ہے، اور کبھی کچھ گھروں میں یہ ماں اور بہو مل کے اس انسان کو اتنا مانسک روپ سے پتاڑت کر دیتی ہیں کہ وہ سچ میں ڈھولک کے جیسا ہو جاتا ہے۔ میں نے بہت سارے فیملی میں یہ چیزیں دیکھی ہیں کہ وہ ایک کمپٹیشن ہو جاتا ہے، میری مانے میری مانے میری مانے، ارے آپ دونوں اس کی مانو نا، وہ آپ کا بھی ہے وہ آپ کا بھی ہے۔ اگر آپ ماں نے پال پوس کے اتنا بڑا کیا ہے تو وہ بھی کسی کا، تم بھی کسی کا گھر چھوڑ کے اس گھر میں آئی ہو اور اسی انسان کے لیے آئی ہو، اور اسی ماں نے تم کو بسا بسایا گھر دیا ہے۔ تھوڑے دن جھک جاؤ، اور ساس کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہماری بہو آئی ہے، اپنا گھر پریوار رشتے ناتے چھوڑ کے آئی ہے، تو میں اس کو پیار سے، تانے نہ دے کے، کمیاں نہ نکال کے، پیار سے اس کو میں بیٹی کے جیسا رکھوں، جیسے بیٹیوں کو ہم سمجھاتے ہیں، سکھاتے ہیں، ڈانٹتے ہیں، پھر پیار بھی کرتے ہیں۔ تو اگر یہ سامجس ہم بٹھا لیں، آج کل مردوں کا بہت سارا ایسا آ رہا ہے کہ مانسک روپ سے وہ ڈسٹرب ہو رہے ہیں۔ ابھی تو ہلکا لگ رہا ہے، لیکن جو سماج ابھی آئینہ دکھا رہا ہے، بیٹیاں بھی اپنے کو پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں۔ تو اب ہم ماؤں کو اپنی بیٹیوں کو مانسک روپ سے تیار کرنا پڑے گا، اور بیٹوں کو بھی تیار کرنا پڑے گا کہ ہمیں پیار سے رہنا ہے۔ جس طرح سے کلا کلیش والی پرویرتی بڑھتی جا رہی ہے، یہ کہیں نہ کہیں ہماری بھارتی سنسکرتی اور ہمارے رشیوں منیوں یا سنسکاروں دوارا جو بنائی ہوئی گرہستی ہے، اس میں کہیں نہ کہیں بہت سارے توڑ پھوڑ ہو رہے ہیں۔ تو ساس اور
बहू का रिश्ता सबसे प्यारा होता है। मेरा अपनी सास के साथ बहुत प्यारा रिश्ता है और ऐसे ही बना। मैंने हमेशा झुक गई। मैं भी पढ़ी लिखी थी, लेकिन मैं अपनी सास के सामने हमेशा वो बेवकूफ़ बन जाती थी, जानबूझ के बन जाती थी। और मेरी माँ हंसती थी। मेरी माँ को भी पता था, मेरी सासू माँ को पता रहता था कि मैं जानबूझ के बेवकूफ़ बन रही हूँ। या एक छोटी सी बात याद आई, ऐसे शादी नई नई हुई थी और मेरी सासू ने बोला खिचड़ी बना दो। तो मैंने बोला अम्मा कितना दाल चावल लूँ? तो मेरी सासू माँ ने बोला कि तुम्हारी माँ ने इतना पढ़ाया लिखाया, खिचड़ी बनाना नहीं सिखाया। तो मैं हंसने लगी। मैं बोली मेरी माँ ने कहा है कि पहले जो कुछ भी करना माँ से पूछ के करना, बाद में अपने मर्जी का करना। तो पहली बार खिचड़ी बना रही हूँ तो पूछूंगी ही ना। कितना अच्छा लगता है झुक के माँ से प्यार लेना, बाप से प्यार लेना, कितना अच्छा लगता है। तो हम ये अगर बहू हूँ, मैं भी बहू हूँ, सास तो नहीं बनी अभी, लेकिन मैं आज भी अपनी सास से बहुत लाड लडाती हूँ। उनको आज भी मैं वो फील कराती हूँ कि मैं तुम्हारे हिसाब से चलती हूँ। के साथ जब तक रहती हूँ उनका मुंह देखती हूँ, डर नहीं है कोई, इज्जत है। उनको प्यार देती हूँ, इज्जत देती हूँ, और यही प्यार और इज्जत है कि वो मुझे अब आज भी बहू दुल्हन के जैसा वो अपने साथ रखना चाहती हैं। एक नई नवेली दुल्हन के जैसा रखना चाहती हैं। तो प्यार और इज्जत की बहुत कीमत है। तो बस आप सब कुछ गलती हो तो क्षमा करना, और ऐसे ही सास हो तो बहू, और बहू हो तो प्लीज़ अपनी सास को नखरे करके मना लो यार, उनको लाड लड़ा के मना लो, गाल में चुम्मी ले लो। मैं अपनी सास का करती हूँ, चुम्मी लेती हूँ। मैंने अपनी सास को बहुत चेंज किया। बहुत टिपिकल सास थी मेरी। मैं सास को ऐसा कर दिया था कि मैं दोनों सहेलियाँ बन गई थी। तो सास को बुढ़ी मत बनाओ, सहेली बनाओ, उनको जवान करो। चलो वीडियो बहुत लंबा हो गया, इसी के साथ मैं अभी ये वीडियो बंद करती हूँ और आप सबसे फिर मिलूँगी। तब तक कुछ गलत लगा हो तो माफ़, और सबको मेरा प्रणाम और बाय बाय।